बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। सानियाए जाफर एक्सप्रेस के बाद होने वाला ऑपरेशन 30 घंटे तक जारी रहने के बाद इस वक्त खत्म हो चुका है और इस ऑपरेशन के हवाले से DGISPR ने अपनी खामोशी तोड़ी है और बाज़ाब्ता तौर पर पहली कंफर्मेशन जो है वो आ चुकी है। इस ऑपरेशन के अंदर कितनी शहादतें हुई, कितने मुसाफिर जान से हाथ धो बैठे और किस तरह से ये ऑपरेशन कंडक्ट किया गया, ना सिर्फ ये डिटेल्स हैं बल्कि इसके साथ ही साथ कुछ और एक्सक्लूसिव विजुअल्स हैं वो हमने हासिल किए हैं। एक जानिब तो अब से कुछ देर पहले आपको पता है कि BLA ने अपना तीसरा प्रेस रिलीज जारी किया, BLA ने हमले की फुटेज जारी की, लेकिन अब फोर्सेस की जानिब से भी सिक्योरिटी क्लियरेंस का जो ऑपरेशन है और दहशतगर्दों को ठिकाने लगाने का ऑपरेशन है उसके हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर फुटेजेस जो हैं वो जारी कर दी गई हैं और किस तरह से ये ऑपरेशन हुआ, ट्रेन के साथ कहां कहां पर वो छुपे बैठे थे, कितने लोगों को बाजियाब करवाया गया, कितने लोगों की जानें गई हैं, इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपके सामने रखनी है। एक एक करके सारी की सारी डिटेल्स जो हैं वो आपके सामने रखता हूं। सिक्योरिटी जराए जो हैं वो कल से मुख्तलिफ खबरें जारी कर रहे हैं, लेकिन बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान की मिलिट्री की जानिब से इसकी कंफर्मेशन अब आई है और पाकिस्तान की आर्मी के जो तर्जुमान हैं DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ, उन्होंने अभी एक मीडिया टॉक की है और उस मीडिया टॉक के अंदर उन्होंने फाइनल कंफर्मेशन दी है, क्योंकि अब से कुछ देर पहले एक जानिब BLA का एक प्रेस रिलीज आया तो वहीं दूसरी जानिब सिक्योरिटी जराए ने यह दावा किया कि ये सिक्योरिटी क्लियरेंस का जो ऑपरेशन है ये मुकम्मल कर लिया गया है। सानियाए जाफर एक्सप्रेस एक बहुत ही मुश्किल और इंतहाई टेक्निकल किस्म का ऑपरेशन, क्योंकि इसमें सिर्फ दहशतगर्दों पर हमला आवर नहीं होना था, इसमें दहशतगर्द औरतों और बच्चों को और मगवियों को जो यरगमाली हैं उन्हें ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल कर रहे थे। उनके पास उन्होंने दहशतगर्द बिठाए हुए थे जो खुदकुश बमबार थे, खुदकुश जैकेट्स के साथ थे, पिनों पर उनके हाथ थे और ये जो दहशतगर्द हैं दे वर रेडी टू डाई एंड किल एट द सेम टाइम, यानी ये अपनी जान लेके सबको मारने पर तुले हुए थे। तो इसमें बहुत मोहतात रहना पड़ता है और ये ऑपरेशन बहुत ही जल्दी मुकम्मल हुआ है। जारी बात है कि 30 आवर्स ऑलमोस्ट ये ऑपरेशन जारी रहा है और इसके हवाले से बाकी चीजें तो हमारे पास थी। वजीर आजम जो हैं उन्होंने भी खामोशी तोड़ी है, वजीर आला बलूचिस्तान जो हैं उन्होंने भी मीडिया से गुफ्तगू की है, उन्होंने भी असम्बली में गुफ्तगू की है, लेकिन DGISPR की गुफ्तगू बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि DGISPR ने यह कंफर्म किया कि जाफर एक्सप्रेस जो कि एक ट्रेन क्वेटा से पेशावर जा रही थी, ये 11 मार्च 2025 दिन 1 बजे के करीब ये अफसोसनाक वाकया पेश आया। यहां पर इनिशियली वही रिपोर्ट्स कंफर्म की गई हैं जो हमने आपके सामने खबरें रखी अपने जराए से कि जी पहले ट्रैक जो है उसके ऊपर एक धमाका किया गया, ट्रैक पर जब धमाका हुआ तो ट्रेन डीरेल हुई, ट्रेन आगे नहीं जा सकती थी। उसके बाद अन्नेवाह ट्रेन के ऊपर फायरिंग की गई, चारों तरफ से ट्रेन को घेरा गया और फिर इस सब के अंदर जो लोग हैं उन्हें वहां पर हॉस्टेज लिया गया। कुछ हॉस्टेजेस जो हैं उन्हें इनिशियली छोड़ दिया गया, लोगों के ID कार्ड चेक किए गए और इसमें सिर्फ मिलिट्री पर्सनल की बात नहीं है, औरतों बच्चों की बात नहीं है, लेकिन इसमें जो अहम तरीन चीज है वो ये है कि इस सारी की सारी सूरत हाल में जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं उनके मुताबिक ये बताया गया कि सिर्फ कुछ लोगों को इनिशियली छोड़ा गया, बाद में क्या हुआ वो आपको बता देते हैं। मिलिट्री के जो स्पोक्स पर्सन है लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ, उन्होंने कंफर्म किया है कि देयर वर 440 पीपल ऑन दिस ट्रेन, 440 का फिगर जो है वो उन्होंने कंफर्म किया है और फिर उन्होंने बताया कि यहां पर उन्हें ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा था। रिलीफ ऑपरेशन जो है जहां पर इन तमाम यरगमालियों को बचाना था, वो रिलीफ ऑपरेशन आर्मी, एयरफोर्स, FC और SSG यानी कि FC और जो हमारे कमांडोज हैं वो भी, आर्मी भी और फिर एरियल ये ऑपरेशन, इस ऐसे ऑपरेशंस में जहां पर दुश्वार गुजार रास्ते हो वहां पर एरियल सर्वेलेंस बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो पाकिस्तान एयरफोर्स जो है उसने भी इस ज्वाइंट ऑपरेशन के अंदर शिरकत की। फिर इस सब के अंदर नाज़रीन इकराम ये बताया गया है कि अफगानिस्तान जो है वहां से ये राब्ते में थे अपने हैंडलर्स के साथ और इनके हैंडलर्स जो हैं वो अफगानिस्तान के अंदर बैठे हुए थे, सैटेलाइट फोन्स के जरिए ये राब्ते में थे। वहां पर इनके साथ ऑब्वियसली इनकी जो कन्वर्सेशन है वो भी पकड़ी गई। यहां पर ये बताया गया है कि कल रात तक जो 100 के करीब यरगमाली हैं उन्हें बाजियाब करवाया गया और ये कल शाम तक के फिगर्स थे जो कि हमने आपके सामने रखे। दिन जब चढ़ा तो हमने बताया कि ये फिगर जो है ये 150 तक पहुंच चुका है, फिर ये फिगर ऑलमोस्ट 200 तक पहुंचा। अब इस सब के अंदर ये बताया गया है कि क्लियरेंस ऑपरेशन जो है वो मुकम्मल कर लिया गया है। अब ये ऑपरेशन हुआ कैसे, इस हवाले से वीडियोस जो हैं वो भी जारी की गई हैं। इन वीडियोस के अंदर ट्रेन के साथ 3 मुख्तलिफ मकामात जो हैं वो देख सकते हैं। ये बेसिकली 3 मुख्तलिफ टोलियों की सूरत में दहशतगर्द जो हैं वो यरगमालियों को लेकर बैठे हुए थे, उनके साथ
جو خودکش بمبار ہیں وہ بھی تھے. اب ہوا یہ کہ شروع میں تو نشانہ باز جو ہیں انہوں نے جو یہ دہشت گرد اسپیشلی جن کے پاس خودکش جیکٹس تھیں کیونکہ انہیں نیوٹرلائز کرنا سب سے پہلے سب سے امپورٹنٹ تھا تو سب سے پہلے انہیں نیوٹرلائز کیا گیا کیونکہ اگر وہ نہ نیوٹرلائز کیے جاتے تو obviously بہت بڑا سانحہ ہو سکتا تھا. اب اس میں جب شروع میں انہیں اس طرح سے نیوٹرلائز کیا گیا تو پھر بوگی وائز ایک کلیئرنس آپریشن کیا گیا. آپ کو معلوم ہے کہ جعفر ایکسپریس میں 9 بوگیاں تھیں تو 9 کی 9 بوگیاں جو ہیں ان کے اوپر ایک کلیئرنس آپریشن کیا گیا, گراؤنڈ آپریشن کیا گیا. شروع میں خلا سے نشانہ باز جو ہیں انہوں نے ڈائریکٹ انہیں نشانہ بنایا, پھر گراؤنڈ پہ اترے اور پھر اس طرح سے انہیں بازیاب کروایا گیا. دہشت گرد جو آن گراؤنڈ تھے جو ہمیں بتایا گیا ہے وہ یہ ہے کہ 33 دہشت گرد جو ہیں وہ واصل جہنم ہوئے ہیں, ایلیمینیٹ کیا گیا ہے. اور یہ کلیم کیا گیا کہ آن گراؤنڈ اس موقع واردات جو ہے اس کے اوپر جائے وقوع کے اوپر جتنے دہشت گرد موجود تھے سب مارے گئے ہیں. اور اس کلیئرنس آپریشن کے دوران یہ کہا گیا ہے کہ کسی بھی قسم کی کوئی کیجویلٹی نہیں ہوئی, یعنی کہ کسی بھی قسم کی کوئی بندے کی جان نہیں گئی اس آپریشن کے دوران, ڈیورنگ دس آپریشن. یہ امپورٹنٹ ہے. اب اس آپریشن سے پہلے کیا ہوا تھا کہ 21 مسافروں کو شہید کر دیا گیا تھا جو کہ انتہائی افسوسناک ڈیٹیلز ہیں. 21 کا فگر بتایا گیا ہے کہ دہشت گردوں کی جانب سے 21 مسافروں کو شہید کیا گیا, جان سے مار دیا گیا. لیکن اس کلیئرنس آپریشن کے دوران کسی بھی قسم کی کوئی جو شہادت ہے اس کی اطلاع نہیں ملی. اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ریلوے پکٹ پہ ایف سی کے اہلکار تھے تو وہ بھی 4 شہید ہوئے ہیں. تو فورسز کی جانب سے جو شہادتیں ہیں جو انیشلی آپ کو پتا ہے کہ جب انہوں نے دھماکہ کیا ٹرین جو ہے وہ تھوڑی سی پٹڑی سے اتری, اس کے بعد پھر وہاں پر انہوں نے فائرنگ شروع کر دی تو وہاں پر بھی فائرنگ کا تبادلہ ہوا انیشلی. تو اس حوالے سے بھی ڈیٹیلز ہیں. آن سپاٹ جتنے دہشت گرد تھے سب ایلیمینیٹ کر لیے گئے ہیں. کلیئرنس آپریشن جو ہے اس میں مکمل طور پر اس وقت ابھی بھی اس ایریے کا گھراؤ کر لیا گیا. یہ کلیئرنس آپریشن جاری رہے گا اور یہاں پر جو یرغمالی ہیں وہ بھی کچھ جیسے ایک آپریشن ہو رہا ہوتا ہے بھاگ کے کوئی ادھر چلا گیا کوئی ادھر چلا گیا, انہیں بھی ریسکیو کیا جا رہا ہے. لیکن اس وقت یہ بتایا گیا کہ تمام یرغمالی جو ہیں وہ اس وقت دہشت گردوں کے چنگل سے کم از کم نکل چکے ہیں. ساتھ ہی ساتھ پاکستان کی ملٹری کے ترجمان نے جو اپنا موقف دیا ہے اس میں انہوں نے کہا کہ they will be hunted and brought to justice, انہیں ہنٹ ڈاؤن کیا جائے گا اور انہیں ظاہری بات ہے پھر جو کچھ بھی ان کے ساتھ کرنا ہوا. اور جو سب سے امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس ایک انسیڈنٹ کے بعد جو کہ ایک obviously بہت بڑا انسیڈنٹ تھا سانحہ جعفر ایکسپریس, اس کے بعد رولز آف دا گیم ہیو بین چینجڈ. اب یہ سٹیٹمنٹ جو ہے یہ ملٹری سپوکس پرسن کی طرف سے بڑی امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ ہے کہ گیم کے رول جو ہیں وہ بھی تبدیل ہو چکے ہیں. اب اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ بی ایل اے نے ایک اعلامیہ جاری کیا, پھر دوسرا ابھی اب سے کچھ دیر پہلے انہوں نے تیسرا جاری کیا اور انہوں نے کہا کہ جی 200 کے قریب پاکستان کے ملٹری پرسنل جو ہیں وہ ان کے قبضے میں ہیں اور قیدیوں کا تبادلہ. اور وہ تو ایسے اپنے آپ کو جیسے پتہ نہیں یہ دہشت گرد نہ ہو گئے کوئی اسٹیٹ کے اوپر یہ بات کریں, کہہ رہے ہیں قیدیوں کا تبادلہ عالمی قوانین کے تحت پاکستان کی حکومت جو ہے پاکستان کا اسٹیٹ جو ہے وہ ہمارے ساتھ مذاکرات کرے ورنہ پھر ہم انہیں بلوچ نیشنل جرگے میں پیش کریں گے, وہاں پر انہیں سزائیں سنائیں گے, پھر انہیں پھانسیاں ہو جائیں گی کیونکہ یہ سارے پاکستان کی ملٹری فورسز یا پاکستان کی سیکیورٹی فورسز جو ہیں ان ڈفرنٹ کیپیسٹیز, چاہے ایف سی ہے, فوج ہے, پولیس ہے, اینٹی ٹیررزم فورس ہے, ان سے ان کا تعلق ہے. لیکن اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ تمام مغوی جو ہیں تمام یرغمالی جو ہیں انہیں بازیاب کروا لیا گیا ہے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور اس سے پہلے چونکہ یہ خبر سیکیورٹی ذرائع کی طرف سے تھی تو ہم اس خبر کو ایگزیکٹلی کوٹ کرتے ہوئے دیکھ رہے تھے کہ اس کے پیچھے کوئی آفیشیل سٹینڈنگ نہیں تھی. لیکن اب ملٹری کے جو سپوکس پرسن ہیں, اب کل شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کا بھی امکان ہے کہ وہ وہاں پر جائیں گے اور obviously پھر آرمی چیف بھی جائیں گے. لیکن اس وقت کی تازہ ترین ڈیولپمنٹس یہ تھیں جو آپ کے سامنے رکھنی تھی. ڈی جی آئی ایس پی آر نے اور بھی کچھ گفتگو کی جس پر ہم آگے چل کر بات کریں گے. لیکن ابھی تک کا جو سب سے اہم ترین نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ بی ایل اے کے متضاد دعووں کے باوجود اس وقت ملٹری کا یہ موقف آ چکا ہے کہ جی ہم نے یہ کلیئرنس آپریشن مکمل کر لیا ہے, کامیابی سے مکمل کر لیا. اور اس کلیئرنس آپریشن کے دوران پاکستان کی فورسز کی کوئی کیجویلٹی نہیں ہوئی, کوئی شہادت نہیں ہوئی اور نہ ہی کسی مسافر کی کوئی شہادت ہوئی ہے. اس سے پہلے البتہ 4 ایف سی کے اہلکار شہید ہو چکے تھے اور 21 مسافر جو ہیں انہیں دہشت گرد شہید کر چکے تھے. 33 دہشت گرد جو ہیں وہ واصل جہنم ہوئے ہیں. آلموسٹ یہ آپریشن جو ہے اگر ہم کہیں 30 آورز تک جاری رہا. اب کلیئرنس آپریشن اور دیگر چیزیں چلیں گی لیکن ریسکیو آپریشن جو ہے وہ اس وقت جب میں آپ سے مخاطب ہوں کمپلیٹ ہو چکا ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.